अस्सलाम वालेकुम मुहतरम नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर पर जाने वाले हैं जहाँ के मुसलमानों पर रोज़ाना की बुनियाद पर जुल्म ढाया जा रहा है और ये सिलसिला कई दहाइयों से जारी है। ये एक खूबसूरत तरीन मुल्क था, लेकिन आज ये राख का ढेर बनता जा रहा है। मुस्लिम ममालिक क्यों खामोश हैं? बैतुल मुक़द्दस पर किसका कब्ज़ा है? लड़ाइयों से पहले ये मुल्क और यहाँ के लोग कैसे थे? यहाँ के लोगों का रहन सहन और खाने कैसे थे? ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। फिलिस्तीन एक कभी हंसता खेलता मुल्क था जिसे इसराइल की नज़र लग गई। आज फिलिस्तीन के उसी फीसद रकबे पर इसराइल नाजायज़ तौर पर काबिज है। मौजूदा वक्त में फिलिस्तीन कम और इसराइल ज़्यादा नज़र आता है। फिलिस्तीन का दारुल हुकूमत यरूशलेम है। यरूशलेम दर हकीकत इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है। ये शहर बहराए रोम और बहराए मुर्दार के दरमियान मौजूद है। ये दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है। इस शहर को 3 बड़े इब्राहीमी मज़ाहिब यानी नंबर 1 यहूदियत, नंबर 2 ईसाईयत और नंबर 3 इस्लाम सब के लिए मुक़द्दस समझा जाता है। रियासत फ़िलिस्तीन और रियासत इसराइल दोनों ही इस शहर को अपना दारुल हुकूमत मानते हैं। इसराइल ज़बरदस्ती और नाजायज़ तरीक़े से इस पर कब्ज़ा करता जा रहा है। ये शहर काफ़ी हद तक टूट फूट का शिकार भी है, मगर इसराइली तरफ मुकम्मल सरकारी दफातर के ज़ेरे इंतज़ाम है। इस शहर में मुसलमानों का क़िबला अव्वल यानी बैतुल मुक़द्दस भी मौजूद है, जिस पर यहूदी कब्ज़ा करना चाहते हैं। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के बाद बैतुल मुक़द्दस सबसे अजीम है। इस इहाते में मस्जिद अक्सा भी मौजूद है, जो मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी के बाद तीसरे नंबर पर बनाई जाने वाली मुसलमानों की मस्जिद है। इस शहर का कुल रकबा 125 मुरब्बा किलोमीटर है और 2022 की आखिरी मरदमशुमारी के मुताबिक कुल आबादी 9,17,111 लोगों पर मुश्तमिल है। यानी यहाँ 1 मुरब्बा किलोमीटर के अंदर 7,800 लोग आबाद हैं। ऐसी मुक़द्दस सरजमीन जहाँ हज़ारों अंबियाए किराम तशरीफ़ लाते रहे, आज भी यहाँ उनके कदम छोड़े हुए निशान देखने को मिलते हैं। हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा ने पूछा, या रसूलुल्लाह, यरूशलेम के बारे में बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ज़मीन इकट्ठे होने और दोबारा जी उठने वाली जगह है। इसके अंदर जाओ और नमाज पढ़ो। इस जगह की एक नमाज दूसरी जगहों की 1000 नमाजों के बराबर है। बैतुल मुक़द्दस की इस अज़ीमुश्शान मस्जिदुल अक्सा की तारीख और फजीलत के बारे में तफसील से जानेंगे, जिसका कुल रकबा 1,44,000 मुरब्बा मीटर है और जहां एक वक्त में 5 लाख से ज़ायद अफराद नमाज अदा कर सकते हैं। मस्जिदुल अक्सा को कई नामों से जाना जाता है, जैसे बैतुल मुक़द्दस, दीवार बर्राक, मस्जिद क़िबली, मस्जिद मरमानी, मकाम बर्राक, दीवार गिरीहा और हरम शरीफ। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम नबी बने। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने नबूवत पाई और बनी इसराइल मिस्र में आबाद हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी कौम को फ़िरौन के जुल्म से निजात दिलाई और उन्हें दोबारा फ़लस्तीन की तरफ वापस ले आए। इसके बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का दौर आया। उन्होंने मस्जिदुल अक्सा की तामीर नौ का काम शुरू किया, जो इस वक्त सिर्फ खंडर बन चुकी थी। ये काम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में मुकम्मल ना हो सका। इस जिम्मेदारी को उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूरा किया, जिन्होंने इस अजीम मस्जिद की तामीर मुकम्मल की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 मसाजिद की तरफ सफ़र किया जाए, मेरी मस्जिद मदीना, मस्जिदुल हराम मक्का और मस्जिदुल अक्सा बैतुल मुक़द्दस। कुरान पाक में भी मस्जिदुल अक्सा का जिक्र आया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुसलमान 16 से 17 महीने तक मस्जिदुल अक्सा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे। मस्जिदुल अक्सा में नमाज पढ़ने का सवाब हज़ारों नमाजों के बराबर है। बैतुल मुक़द्दस के पुराने शहर के 9 दरवाजे हैं, जिनमें दिमिश्क गेट सबसे खूबसूरत है। यहाँ छोटी छोटी दुकानें और बाजार मौजूद हैं, जहाँ कपड़े, तस्बीहें और दीगर चीज़ें फ़रोख्त होती हैं। अरबी में इसे सूक कहते हैं। ये वो पहाड़ है जो यरूशलेम को सहराए यहूदा से अलग करता है। मस्जिदुल अक्सा से माउंट ऑफ ओलियोज बुलंदी पर नजर आता है। यरूशलेम शहर के खूबसूरत नज़ारे के लिए ये जगह बेहतरीन है। इसके पास ही सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हो की मस्जिद भी है। कहा जाता है कि वो यहाँ रहा करते थे।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے کئی واقعات ماؤنٹ آف اولیوز پر پیش آئے۔ آپ نے تبلیغ کا عمل بھی یہیں سے شروع کیا۔ روم آف دا لاسٹ سپر وہ کمرہ ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کے ساتھ جمعرات کی رات قیام کیا تھا اور آخری بار کھانا کھایا تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو آسمانوں پر اٹھا لیا تھا۔ یہاں ایک محراب بھی ہے جہاں مسلمان نماز پڑھتے ہیں اور عیسائی اپنی عبادت کرتے ہیں۔ فلسطین کا سب سے بڑا شہر غزہ ہے، جہاں فلسطین کی واحد بندرگاہ بھی موجود ہے۔ یہ غزہ پٹی دارالحکومت یروشلم سے شمال مغرب کی جانب 76 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ اسے بحیرہ روم کا ساحل کہا جاتا ہے۔ حالیہ حملوں سے پہلے جنگ کے دوران بڑے پیمانے پر لوگوں کی نقل مکانی ہوئی۔ اس شہر کا کل رقبہ 45 مربع کلومیٹر ہے اور یہاں کی کل آبادی 5,94,881 لوگوں پر مشتمل ہے، لیکن یہ تعداد جنگ سے پہلے کی ہے۔ ان جنگوں سے پہلے فلسطین کے لوگ انتہائی خوشحال زندگی گزار رہے تھے۔ جنگ سے پہلے یہ بالکل ایک عیش و آرام والا عرب ملک تھا۔ فلسطین کی عورتوں اور مردوں کی ایک کثیر تعداد دوسرے عرب ممالک میں منتقل ہو چکی ہے۔ بیت المقدس کے قریب ایک ایسا شہر جو تاریخ سے مالا مال ہے۔ اس شہر کا نام بیت اللحم ہے۔ اس شہر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور عیسائیوں کا پہلا گرجا گھر بھی اسی شہر میں موجود ہے۔ اس شہر میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وہ مسجد بھی موجود ہے جہاں انہوں نے نماز ادا کی تھی۔ اس شہر میں حضرت داؤد علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی، حتیٰ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت بھی اسی شہر میں ملی تھی۔ یہ شہر قدیم تاریخ سے بھرا پڑا ہے۔ اس شہر کو 1400 قبل مسیح میں دریافت کیا گیا۔ اس شہر کا کل رقبہ 10.6 مربع کلومیٹر ہے اور اس شہر کی کل آبادی 25,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ اس شہر کو ہاؤس آف میٹ اور ہاؤس آف بریڈ بھی کہا جاتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے ایک ایسے شہر کی جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت سارہ رضی اللہ عنہا، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر مبارکہ بھی موجود ہیں۔ آپ کے علم میں اضافہ کرتا چلوں کہ یہودی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں۔ اس شہر کا نام الخلیل ہے، جہاں ابراہیمی مسجد موجود ہے جو آدھی مسلمانوں کے پاس ہے اور آدھی یہودیوں کے پاس۔ یہ انتہائی بڑی ہے۔ اس شہر کی کل آبادی 2,16,349 لوگوں پر مشتمل ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم دنیا کے 5ویں سب سے قدیم ترین شہر نیبلس کی سیر پر جا رہے ہیں، جسے نابلس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ شہر قدیم ثقافت رکھتا ہے، یہاں کے گھر اور بازار دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس شہر کا کل رقبہ 28.6 مربع کلومیٹر ہے اور کل آبادی 1,75,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ کئی 100 سال پہلے بنائے گئے بازار اور مساجد آج بھی موجود ہیں۔ اس سرزمین پر بہت سی حکومتیں آئیں اور چلی گئیں، جن میں یونانی، فارسی، رومی، ترکی اور صلیبی حکومتیں سر فہرست ہیں۔ اسلام نے اس خطہ کو 638 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں فتح کر لیا تھا۔ دورہ مسلم حکومت کے 1099 میں صلیبی قابض ہوئے اور جنگ جیت گئے۔ اس جنگ میں اچھی خاصی قتل و غارت ہوئی۔ یہ صلیبی جنگی سلسلہ 1291 تک چلتا رہا۔ پھر سلطنت عثمانیہ کے گھوڑے اٹھے، جنہوں نے راستے میں آنے والی ہر غیر مسلم قوت کو نیست و نابود کر دیا۔ 1516 میں عثمانیہ نے اس خطہ کو فتح کر لیا۔ پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کی شکست کے دوران انگریزوں نے اس خطہ کو فتح کر کے اپنی حکومت قائم کر لی۔ دوران برطانوی حکومت اسرائیلی یہودی فلسطین میں پورے زور و شور سے مہنگی زمینیں خرید کر داخل ہوئے۔ یہودی لوگ خاصے امیر تھے۔ دوگنی رقم ادا کر کے انہوں نے فلسطین کی زمینیں خریدی اور آباد ہونا شروع ہو گئے۔ ناظرین، دوسری جنگ عظیم کے دوران جب ہٹلر نے یہودیوں کو ختم کرنا شروع کیا تو بے شمار یہودی فلسطین کی طرف بھاگ گئے۔ فلسطین کے لوگوں نے رحم دلی کرتے ہوئے ان کو پناہ دی، مگر یہ ان کے گھروں پر ہی وقت کے ساتھ ساتھ قابض ہوتے چلے گئے۔ آج بھی لڑائی کی اصل وجہ بیت المقدس ہے۔ عربوں اور یہودیوں کی لڑائیاں کافی عرصہ تک چلتی رہیں۔ 1947 میں یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں باقاعدہ ایک اجلاس کے تحت رکھا گیا، جس میں فلسطین کو تقسیم کر دیا گیا۔ 15 مئی 1948 کو فلسطین 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اسرائیل باقاعدہ طور پر وجود میں آ گیا۔ اس معاہدے کے بعد بھی عربوں نے بیت المقدس کے لیے کئی جنگیں لڑی، مگر اسرائیل ہمیشہ فتح حاصل کرتا گیا۔ یہ جنگ آج تک جاری و ساری ہے۔ محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری فلسطین پر ایک چھوٹی سی ڈاکیومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔
तो मिलते हैं अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।